Acquired by Mahmood Khan Achakzi, 119. The votes acquired by Asif Ali Zardari, 255. हमारा का मतलब है ना, नहीं फॉर्म सब भी है ना, फॉर्म 6 पर साइन करें। ये एक सेट है, ये एक सेट है, ये सेट है, ठीक है। इनसे पूछ लो, बस मैं बैठो, मैं उठ जाऊँगा, मैं उठ जाऊँगा यहाँ से, वहाँ बना ले, मैं वो अंदर बैठा। आसिफ अली ज़रदारी को 255 वोट मिले। बाकायदा तौर पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक जो कि प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं, उनकी जानिब से ऐलान कर दिया गया है और आसिफ अली ज़रदारी को भारी अक्सरियत मिली है। पार्लियामेंट हाउस से आसिफ अली ज़रदारी को 255 वोट मिले हैं। जी हाँ, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जो आमिर फारूक हैं वो प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे, उनकी जानिब से बाकायदा तौर पर ऐलान कर दिया गया। आसिफ अली ज़रदारी भारी अक्सरियत से कामयाब दिखाई दे रहे हैं और इस वक्त जो है बाकायदा तौर पर ऐलान भी कर दिया गया, आसिफ अली ज़रदारी भारी अक्सरियत से सदर मुंतखब हो चुके हैं। आपको बता रहे हैं आसिफ अली ज़रदारी भारी अक्सरियत से सदर पाकिस्तान मुंतखब हो चुके हैं और उनकी जानिब से जो है बाकायदा तौर पर चीफ जस्टिस की जानिब जो प्रिजाइडिंग ऑफिसर हैं उनकी जानिब से ऐलान किया गया। पार्लियामेंट हाउस से आसिफ अली ज़रदारी 255 वोट लेकर जो है वो कामयाब करार पाए हैं। जी हाँ, 255 वोट लेकर आसिफ अली ज़रदारी पार्लियामेंट हाउस से कामयाब करार पाए हैं। पार्लियामेंट हाउस से उनको 255 वोट मिले हैं। पार्लियामेंट हाउस से इस वक्त आसिफ अली ज़रदारी 255 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं। जबकि बात करेंगे दीगर असम्बलियों की भी, जहाँ पे बलूचिस्तान असम्बली में आसिफ अली ज़रदारी 47 वोट हासिल किए, पंजाब असम्बली से 246 वोट हासिल किए, जबकि KPK से 17 वोट हासिल किए। और अब बात थी पार्लियामेंट की, जिसका बाकायदा तौर पर प्रिजाइडिंग ऑफिसर थे चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट आमिर फारूक साहब, उनकी जानिब से जो है वो बाकायदा ऐलान कर दिया गया है और उनकी जानिब से जो ऐलान किया गया है उसमें बताया गया है कि आसिफ अली ज़रदारी ने 255 वोट लेकर कामयाब करार पाए हैं। पार्लियामेंट से आसिफ अली ज़रदारी 255 वोट लेकर कामयाब करार पाए, जबकि महमूद खान अचकज़ई को पार्लियामेंट से 119 वोट मिले हैं। अगर हमारे साथ मौजूद है, हमारे साथ ही रहिएगा, हमारे साथ मौजूद हैं अब्बास शबीर साहब, नुमाइंदा ख़ुसूसी, उनसे भी बात करेंगे। अब्बास शबीर साहब, जैसे कि अब सदर आसिफ अली ज़रदारी दूसरी दफ़ा मुंतखब हो चुके, हुक्मरान इत्तेहाद के उम्मीदवार थे और काफ़ी भारी अक्सरियत से मुंतखब हुए हैं, क्या देखते हैं आसिफ अली ज़रदारी का आगे रोल क्या होगा पाकिस्तान के लिए? मुफाहमत के बादशाह तो इन्हें कहा जाता है। देखिए, बड़ा पॉजिटिव रोल होना चाहिए, लेकिन प्रैक्टिकल पहले कुछ ना कुछ करना होगा। ग्राउंड्स के ऊपर जो चीज़ें अभी ख़राब हैं, जिसमें सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, हल्के खोलने के हवाले से जो इस वक्त लोग जेल में कैद हैं, उस हवाले से अब शहबाज शरीफ साहब और जरदारी साहब की क्या हिकमत अमली होती है। लेकिन पीपल्स पार्टी मफाहमत की हमेशा बात करती है और पॉजिटिविटी पीपल्स पार्टी के लोगों में भी नज़र आती है कि पीपल्स पार्टी के लोगों को आप जितना मर्जी कुछ कह दें, लेकिन फिर भी उनका रवैया वो नहीं होता जो मुस्लिम लीग नून का होता है। तो बड़ी पॉजिटिव तवक्को है आसिफ अली ज़रदारी साहब से कि अब वो सदर बने, इससे पहले भी वो सदर रहे और बड़ा अंडरस्टूड बात थी कि उन्होंने सदर बनना ही बनना था। जिस दिन से उनका नाम नॉमिनेट हुआ था, उनके पास क्लियर मेजॉरिटी थी और उन्होंने सदर बनना ही बनना था हर हाल में। तो अब चीज़ें किस तरफ को जाती है, आइंदा आने वाले दिन बड़े अहम होंगे। ऐवान सदर जब वो बैठेंगे, कल तो बर्दारी है, और जब वो ऐवान सदर में बैठेंगे तो किस तर्ज से और कौन सी लाइन ऑफ एक्शन से वो आगे बढ़ना चाहते हैं। मफाहमत की तो बात की जा रही है, सबको दावत दी जा रही है बार बार कि कंसेंसस बनाया जाए, रिकन्सिलिएशन की तरफ आया जाए। लेकिन अब चूंकि उन्होंने सदारत की कुर्सी के ऊपर बैठना है, इख्तियारात तो वैसे उनके पास नहीं होंगे इतने, लेकिन मफाहमत के बादशाह वो कहलाते हैं और मुस्लिम लीग नून को भी वो पॉजिटिविटी लाकर पॉजिटिव तरीके से मफाहमत की तरफ लाने की कोशिश करेंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात है कि जिनके रिजर्वेशंस हैं उनको किस तरीके से एड्रेस करना है। अगर वो एड्रेस किए भी जाते हैं तो क्या वो मुतमईन है जो तरीक़ेकार से एड्रेस किए जाएंगे। बड़े क्लियर फॉर्म 45 की बात की जाती है कि फॉर्म 45 के जरिए जो नताइज हैं उनको कबूल किया जाए। जो सियासी कैदी हैं, यानी जो जेल में कैद हैं मुख्तलिफ केसेस में लोग, उनको रिहा किया जाए।
دوبارہ سے لیول پلینگ فیلڈ دی جائے جس کی وہ بار بار بات کی جاتی ہے. سیاسی قیدیوں کی بات کریں گے باز شبیر صاحب. ابھی اس سے پہلے صدر عارف الوی جو تھے وہ بھی بطور صدر رہے ہیں اور کافی دیر سے سیاسی قیدی موجود تھے, لیکن عارف الوی کی جانب سے تو ایسا کوئی اقدام دیکھنے میں نہیں آیا کہ سیاسی قیدیوں کے بارے میں وہ رہائی کا اعلان کرتے یا حکم جاری کرتے. پاس تو اختیارات ہی نہیں تھے, وہ تو صرف ایک ٹائم سپینڈ کر رہے تھے بالکل, اور وہ کوئی بھی ایکشن لیتے تھے, کوئی بھی بات کرتے تھے تو ان کا فوراً ریبیٹل آ جاتا تھا, آئین کی خلاف ورزی ان کو کہا جاتا تھا کہ وہ آئین کی خلاف ورزی کر رہے ہیں. لیکن اب چونکہ حکومت مرکز میں شہباز شریف صاحب کی اور پیپلز پارٹی کی یہ حکمران اتحاد بنا ہوا ہے اور صدارت بھی آپ کے پاس ہے, اگر آپ مرکز میں دیکھیں تو وزیر اعظم شپ بھی آپ کے پاس ہے, حکومت آپ کی ہے, تو اب اختیارات زرداری صاحب کے پاس بات چیت کے زیادہ ہوں گے. اور یہ بالکل کوئی ان ایکسپیکٹڈ چیز نہیں ہے, بلکہ یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ ایوان صدر جو ہے وہ ریکنسیلیشن کا ایک اہم مرکز ہوگا آئندہ دنوں کے اندر. وہاں پر بڑی اہم ملاقاتیں ہوں گی, کوشش کی جائے گی کہ معاملات کو پازیٹیو طریقے سے. باز شبیر صاحب جیسے کہ دیکھا جائے تو حکومتی جو ہے اتحاد وہ ایک طرف تو 2/3 اکثریت بھی حاصل کر چکا ہے. جی بالکل جی, ان کے پاس کلیئر میجورٹی ہے, سب کچھ اب ان کے پاس ہے. ملک کی بھاگ دوڑ انہوں نے سنبھالنی ہے, معاشی چیلنجز ہیں, بہت سارے چیلنجز ہیں جن کو انہوں نے فیس کرنا ہے. سیاسی فرنٹ کے اوپر بھی ان کو بہت سے چیلنجز ہیں, سخت اپوزیشن کا ان کو سامنا ہے پارلیمنٹ میں. پنجاب میں ان کے سامنے سخت اپوزیشن ہے, کے پی میں ان کی اپنی حکومت ہے. تو یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے, اس کے بعد ساروں کو ساتھ لے کر چلنا ہے. یہ اب صدر آصف علی زرداری اور شہباز شریف صاحب یہ مل کر ڈیفینیٹلی کوئی نہ کوئی ایسا سلوشن نکالیں گے. یا تو اب یہ معاملات بہت زیادہ بہتری کی طرف جائیں گے یا یہ معاملات پھر اسٹیٹک ہو جائیں گے. ادروائز اس کے علاوہ دیر از نو ادر چوائس کہ کیا ہو سکتا ہے کیا نہیں ہو سکتا. بڑا مشکل ہوگا آئندہ آنے والے دنوں میں اگر معاملات بہتری کی طرف نہیں جاتے, پازیٹیوٹی کی طرف نہیں جاتے, تو پھر معاملات خراب ہوں گے. کیونکہ سخت اپوزیشن ہے, اپوزیشن کا ابھی سے آپ نے دیکھا ہے کہ کتنا سخت رویہ ہے, تو اس کو بھی تھوڑا سا آپ نے کنٹرول کے اندر کرنا ہے. ان کے ساتھ بھی آپ نے بہت اچھے طریقے سے پیش آنا ہے, ان کو بھی آپ نے ان کا غصہ ٹھنڈا کرنا ہے. تو بہت سارے چیلنجز ہیں آئندہ آنے والے دنوں میں, اب دیکھیں کہ کیا ہوتا ہے. لیکن یہی ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ آصف علی زرداری صدارت سنبھالنے کے بعد بہت سی چیزوں کو بہتر کرنے کی کوشش کریں گے. یہ ان کے قریبی دوست بتاتے ہیں کہ اب تو صدارت ایز اے پریزیڈنٹ وہ ریکنسیلیشن کی طرف بھی جا سکتے ہیں, دوبارہ سے وہ دعوت دے سکتے ہیں کہ تمام اسٹیک ہولڈرز آ کر بیٹھیں اور معاملات خوش فہمی سے افہام و تفہیم کے ساتھ حل ہوں. یہ اب سنی اتحاد کونسل کے اوپر بھی ڈیپینڈ کرتا ہے وہ کس طریقے سے آصف زرداری صاحب کی دوبارہ سے اگر کوئی ایسی آفر آتی ہے تو اس کو ایکسیپٹ کرتے ہیں, ریکنسیلیشن کی طرف جاتے ہیں یا نہیں جاتے. یہ ابھی آئندہ آنے والے دنوں میں بہت ساری چیزیں جو ہیں وہ کلیئر ہو جائیں گی.